गीज़ा पिरामिड की कंस्ट्रक्शन से लेकर हजारों साल पहले लिखी जाने वाली हायरोग्राफिक्स में मॉडर्न हेलीकॉप्टर और यार्ड्स के पाए जाने तक इजिप्ट की ज़मीन ऐसी ऐसी मिस्टीरियस से भरी हुई है जिसको देखकर इंसानी अकल दंग रह जाती है। कैरो से 550 किलोमीटर दूर एंशिएंट इजिप्ट के कदीम शहरों में से एक शहर को अबायदुस के नाम से पहचाना जाता है। इसके एक तरफ 11 किलोमीटर दूर नाइल रिवर गुजरती है तो दूसरी तरफ दूर दूर तक सिर्फ रेत ही रेत है। 1988 की बात है जब तूफानी आंधी की वजह से रेत के अंदर से एक अजीबोगरीब चीज उभर कर बाहर आई। ये इंतहाई खस्ता हाल की लकड़ी से बना कोई स्ट्रक्चर था जिसको बुरी तरह से दीमक खाकर खोखला कर चुकी थी। इसकी हकीकत को जानने के लिए यहाँ आर्कियोलॉजिस्ट की टीम ने ईयर 2000 को खुदाई का काम शुरू किया। ये खुदाई बहुत ही देखभाल करके की जानी थी क्योंकि एक छोटी सी भी गलती इस स्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा सकती थी। जो चीज रेत से निकल कर आई वो कोई मामूली स्ट्रक्चर नहीं बल्कि एक 70 फुट लंबी बोट थी। रेगिस्तान के बीचों बीच इस अकेली बोट का भला क्या काम था? मामला अभी यहाँ खत्म नहीं हुआ था। इस गुत्थी को सुलझाने की खोज अभी चल ही रही थी। मालूम पड़ा कि यहाँ एक नहीं दो नहीं बल्कि ऐसी टोटल 14 बोट्स थी जिनको एक दूसरे के साथ लाइन से रेगिस्तान में दफन किया गया था। नाजरीन, आर्कियोलॉजिस्ट इन खस्ता हाल बोट्स को पूरी तरह रेत से निकाल नहीं पाए थे क्योंकि उनको खदशा था कि अगर ऐसा किया तो ये बोट्स टूट जाएंगी और एक बहुत बड़ी मिस्ट्री अधूरी ही रह जाएगी। सिर्फ लकड़ी के चंद सैंपल की मदद से ये मालूम करने में कामयाब हुए कि बोट्स 5000 साल पुरानी हैं, यानी गीज़ा पिरामिड से भी 500 साल पुरानी। ये अकेला जवाब इस मिस्ट्री को सुलझाने के लिए काफी नहीं था। कुछ अरसे के बाद लेटेस्ट सोनार स्कैनिंग टेक्नोलॉजी की मदद से अब आर्कियोलॉजिस्ट इस काबिल हो चुके थे कि वो अब इस पूरे एरिया को बगैर हाथ लगाए इसका एक 3D मॉडल बना सकें। स्कैनिंग के बाद जो 3D मॉडल बनाया गया वो कुछ इस तरह दिखता है। ये इंसानी हिस्ट्री में अब तक का सबसे बड़ा बेड़ा माना जाता है। 70 से 60 फुट लंबी बोट जिनको देखकर ऐसा लगता है कि इनको बड़ी एहतियात से एक दूसरे के पैरेलल खड़ा किया गया है। जिस जगह ये बोट्स खड़ी हैं इसको देखकर सबसे पहला ख्याल ये आता है कि क्या कहीं ये उस दौर में नाइल रिवर का किनारा तो नहीं था। एक्सपर्ट्स ने देखते साथ ही इस बात का इनकार कर दिया क्योंकि अगर ये बोट्स रिवर के किनारे बहकर आती तो वो अधूरी पोजीशन में खड़ी होती, लेकिन ये एक दूसरे के मुकाबले में बिल्कुल सीधी खड़ी हैं। इसका मतलब ये है कि इनको यहाँ लाकर खड़ा किया गया है। इसके अलावा आर्कियोलॉजिस्ट ने आसपास की लैंडस्केप का भी अच्छी तरह से मुआयना किया और कहीं से भी ये प्रूव ना हुआ कि नाइल रिवर यहाँ से गुजरा करती थी। तो फिर आखिर ये बोट किसकी थी? अगर ये रिवर में बहकर यहाँ तक नहीं आई फिर इनको रेगिस्तान तक क्यों लाया गया था? एक इशारा उस वक्त मिला जब बोट्स के ढांचों को 3D ग्राफिक की मदद से दोबारा रिकंस्ट्रक्ट किया गया। ये कोई मामूली बोट्स नहीं थी बल्कि रोइंग वेसल्स थी जिनको 30 लोग मिलकर चप्पू की मदद से चलाया करते थे, जैसा कि आजकल की राफ्ट बोट्स होती हैं। इनके डिजाइन पर गौर किया जाए तो लकड़ी के तख्तों को रस्सियों से जोड़ जोड़ कर बड़ी महारत से बनाया गया था। आर्कियोलॉजिस्ट का कहना है ये उस दौर में बनने वाली बोट से काफी अलग और एडवांस दिखती हैं। इसमें लकड़ी के तख्तों को अंदर से एक खास एंगल में काट कर लगाया गया है और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि इनको सिर्फ खूबसूरती देने के लिए ऐसा बनाया गया था। एंशिएंट इजिप्ट में सिर्फ एक शख्स ही इस तरह की बोट रख सकता था और वो था एंशिएंट इजिप्शियन किंग यानी फेरो। सिर्फ किंग के पास ही इतनी ताकत थी कि वो उस दौर के स्टेट ऑफ द आर्ट बोट्स को ऐसे ही रेगिस्तान में कचरे की तरह छोड़ दे। पर सवाल ये है कि इनको रेगिस्तान में रखा ही क्यों गया था? बायदो बोट्स की मिस्ट्री को सुलझाने के लिए इजिप्टोलॉजिस्ट ने आसपास के एरिया की छानबीन शुरू कर दी। जिस जगह पर ये बेड़ा दफन है इसके पास ही एक बहुत बड़ा मिट्टी की ईंटों का दबाशुदा स्ट्रक्चर मौजूद है। एक्सपर्ट्स का मानना है ये इतना बड़ा स्ट्रक्चर एंशिएंट इजिप्शियन की इबादतगाह लगता है जहां वो अपने खुदा यानी फेरो को पूजते थे। यहाँ अक्सर इवेंट भी हुआ करते थे क्योंकि यहाँ से मिट्टी के बर्तन मिले हैं जिसमें कभी खाना और शराब डला करती थी। इन बर्तनों की कार्बन डेटिंग भी इशारा दे रही है कि इनको भी उसी दौर में बनाया गया था जिस दौर में इन 14 बोटों को बनाया गया था। अब इजिप्टोलॉजिस्ट को पक्का यकीन हो गया है कि 14 बोट का उस स्ट्रक्चर के साथ को जरूर कोई कनेक्शन है।
قریب سے جب ان بورڈز کا دوبارہ معائنہ کیا گیا تو ایسا اشارہ ملا جو اس ڈسکوری کے لیے بہت بڑا بریک تھرو ہونے والا تھا۔ بورڈز کے گرد بھی مٹی سے بنی اینٹیں بھی لگی پائی گئیں۔ اینٹوں کی دیوار ٹھیک بورڈ کے گرد کے حساب سے بنی ہوئی تھی، جیسے ان کو خاص بورڈز کے لیے ہی بنایا گیا ہو۔ یہ دیوار بورڈ کے سائیڈوں میں ہی نہیں بلکہ ان کے نیچے بھی ایسے ہی اینٹیں لگی ہوئی تھیں۔ اب جب 3 سائیڈوں پر اینٹیں لگی ہیں تو ضرور بورڈ کے اوپر بھی اینٹیں لگائی گئی ہوں گی، جو اب وقت کے ساتھ ہی گر کر مریا میڈ ہو چکی ہیں۔ 3D گرافک کی مدد سے جب بورڈ کے اوپر والے حصے پر بھی اینٹیں لگائی گئیں تو وہ کچھ اس طرح کا منظر پیش کرنے لگیں۔ یہ کچھ اور نہیں بلکہ بورڈز یعنی کشتیوں کے تابوت تھے۔ جی ہاں، ممیز کی طرح ان بورڈز کو بھی 5000 سال پہلے بڑی شان و شوکت کے ساتھ ان تابوتوں میں ڈالا گیا تھا۔ ان کے اوپر خوبصورتی کے لیے وائٹ لائم سٹون کا پلاسٹر کیا گیا تھا۔ جب سورج کی روشنی ان پر پڑتی تھی تو یہ ریگستان میں دور سے ہی چمکتے دکھائی دیتے تھے۔ آپ کو یہاں بتاتے چلیں، جب پیرامڈز بھی نئے نئے بنے تھے تب ان کے ٹاپ لیئر پر بھی اس قسم کا وائٹ پلاسٹر لگایا گیا تھا۔ آرکیولوجسٹ کو کئی ایویڈنس بھی ملے ہیں جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اینشنٹ ایجپشین وائٹ لائم سٹون کے پلاسٹر کو خوبصورتی کے لیے استعمال کرتے تھے۔ لائم سٹون پلاسٹر کے بعد پیرامڈز بھی ریگستان میں موتی کی طرح چمکتے تھے۔ آرکیولوجی کئی سالوں کی محنت کے بعد کافی حد تک اس گتھی کو سلجھا چکے تھے۔ ایک بات تو کنفرم ہو چکی تھی، یہ بورڈز نائل ریور میں بہہ کر یہاں تک نہیں آئی تھی۔ ان کا ایڈوانس ڈیزائن اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ یہ کسی اینشنٹ ایجپشین کے کنگ کی ملکیت تھیں اور ان کو اینٹوں کے تابوت میں ڈال کر رکھا گیا تھا۔ اب صرف آخری سوال کے جواب کی تلاش تھی کہ بورڈ کو تابوت میں ڈالا ہی کیوں گیا تھا۔ یہاں سے صرف 1.5 کلومیٹر دور ریگستان میں ایک ایجپشین کنگ کی ٹوم موجود ہے، یعنی جہاں ان کو مرنے کے بعد رکھا جاتا ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ ٹوم بھی اسی دور میں بنائی گئی تھیں جس دور میں بورڈ اور عبادت گاہ کے اندر موجود برتن بنائے گئے تھے۔ اس ٹوم کے اندر نہ صرف فیرو کو رکھا گیا تھا بلکہ یہ ٹوم کے ساتھ ساتھ جو چھوٹے باکس جو آپ دیکھ رہے ہیں ان میں فیرو کے قریبی ساتھیوں کو دفن کیا گیا تھا، وہ بھی سیم اسی دن جس دن کنگ کی موت ہوئی تھی۔ جی ہاں، کنگ کے خاندان میں اس کے جتنے بھی قریبی ساتھی تھے انہوں نے بھی اپنی جان دے کر اپنے فیرو اپنے خدا کے ساتھ ہی اس دنیا سے جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ ان کا یہ یقین تھا کہ مرنے کے بعد والے سفر کو آسان بنانے کے لیے کنگ کے ساتھ ہی اس کی ساری دولت، اس کا سارا سامان اور حتیٰ کہ اس کے نوکروں کو بھی اس کے ساتھ ہی دفن کیا جائے۔ بورڈز کو بھی اسی کنگ کی آفٹر لائف کو آسان بنانے کے لیے اتنی شان شوکت کے ساتھ تابوتوں کے اندر رکھا گیا تھا۔ یہ ایک ایسی رسم ہے جس کو بعد والے فیروز ایجپشین کے ٹوم میں بھی نوٹس کیا جا چکا ہے۔ زیادہ تر فیروز ایجپشین کے ٹوم کو لٹیرے لوٹ چکے ہیں اور کئی شاید ابھی تک ریت کے اندر چھپی ہوئی ہیں۔ 1928 میں ویلیز آف کنگ میں زمین سے کئی فٹ نیچے کنگ توت خانم کی ٹوم ملی تھی جو کس طرح لٹیروں سے بچ نکلی۔ اس میں کنگ کا سارا خزانہ اور سارا سامان بالکل صحیح سلامت انٹچڈ حالت میں تھا۔ اس خزانے میں بھی 35 بورڈز کے ماڈل پائے گئے تھے جن کو شاید اوائڈو بورڈز کی طرح کنگ کی آفٹر لائف کو آسان بنانے کے لیے اسی کے ساتھ ہی دفن کیا گیا تھا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور نئی مزید ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔